अस्सलाम वालेकुम। एक नए व्लॉग में आपको खुश आमदीद कहते हैं। उम्मीद है आप जहां भी होंगे खैरियत से होंगे। मुझे कामरान यूसुफ कहते हैं। आगाज़ में अगेन आपसे रिक्वेस्ट के अगर अभी तक आपने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो उसे सब्सक्राइब करें ताकि आपको लेटेस्ट अपडेट्स जो हैं वो मिलती रहें। आज सोशल मीडिया के ऊपर एक खबर गर्दिश कर रही है कि अफ़गानिस्तान के इलाके खोस्त में पाकिस्तान को जो इंतहाई मतलूब दहशत गर्द हैं हाफिज़ गुल बहादुर, वो एक हमले में मारे गए हैं। जो इत्तला वहाँ से आ रही है कि एक आईईडी ब्लास्ट में हाफिज़ गुल बहादुर ग्रुप के जो सरबराह हैं हाफिज़ गुल बहादुर और अपने 4 साथियों समेत उस हमले में मारे गए हैं। अब इस खबर की अभी तक जो सरकारी सतह पर तो कोई तस्दीक नहीं हुई। मैंने कोशिश की ये वीडियो बनाने से पहले जो पाकिस्तान के मुतलका हुकाम हैं उनको ये सवाल भी भेजा, तो अभी तक तो इसकी कोई तस्दीक नहीं हुई। जो अफ़गान अमूर के माहिर सहाफ़ी हैं ताहिर ख़ान साहब, उन्होंने भी एक ट्वीट किया जिसमें वो पाकिस्तानी तालिबान के जो ज़राए हैं उनसे ये ख़बर दे रहे हैं कि जो टीटीपी वाले हैं उन्होंने इस खबर से मुतालिक लाइल्मी का इजहार किया है। ताहम उन्होंने कहा कि जो सिक्योरिटी ज़राए हैं वो ज़रूर ये कह रहे हैं कि खोस्त में कम अज़ कम आज एक आईईडी ब्लास्ट ज़रूर हुआ है। अब उसमें हाफिज़ गुल बहादुर मारा गया या नहीं मारा गया, इसकी तस्दीक नहीं हुई। तो ज़ाहिर है कि अगर माजी में भी इस तरह की खबरें चलती रहीं कि जो हाफिज़ गुल बहादुर है वो अफ़गानिस्तान में मारा गया, लेकिन बाद में ये खबरें आईं कि वो इत्तला जो है वो दुरुस्त नहीं थी। लेकिन अभी तक जब तक तस्दीक नहीं हो जाती उस वक्त तक कुछ भी कहना कबल अज़ वक्त है। लेकिन अगर ये खबर वाकई सच्ची है तो ये कोई हैरान कुन खबर भी नहीं होगी। उसकी वजह ये है कि आपको पता है कि हालिया हफ्तों और महीनों के अंदर जिस तेज़ी से पाकिस्तान में दहशतगर्दी के वाक़यात में इजाफ़ा हुआ है, उसमें जहाँ कलअदम तहरीक तालिबान पाकिस्तान ने कई जो दहशतगर्दी के वाक़यात हैं उनकी ज़िम्मेदारी कबूल की है, तो उसमें जो हाफिज़ गुल बहादुर ग्रुप है उसका नाम भी सामने आया। और मैं ये भी आपको बताऊँगा कि हाफिज़ गुल बहादुर ग्रुप और जो कलअदम तहरीक तालिबान पाकिस्तान है इसमें इनका आपस में क्या ताल्लुक़ है। लेकिन जो हाफिज़ गुल बहादुर ग्रुप है ये भी हालिया अगर आप देखें जो वाक़यात हैं पाकिस्तान में दहशतगर्दी के उसमें मुलव्विस रहा है। और जो हाल ही में जो उन्होंने एक दहशतगर्दी के वाक़े में वो मुलव्विस थे। 26 नवंबर को बन्नू में एक खुदकुश हमला हुआ था जिसमें तकरीबन 4 जो पाकिस्तानी सिक्योरिटी एहलकार हैं वो शहीद हुए थे और उस हमले की ज़िम्मेदारी कबूल की थी हाफिज़ गुल बहादुर ग्रुप ने। और उस हमले के बाद 2 रोज़ के बाद जो अफ़गानिस्तान में जो पाकिस्तान में अफ़गान तालिबान के एक सीनियर सिफारतकार हैं उनको दफ्तर ख़ारजा तलब किया गया था और बाकायदा तौर पर एक लिस्ट ऑफ डिमांड जो है वो शेयर की गई थी जो अफ़गान तालिबान के यहाँ पर डिप्लोमेट हैं। और उसमें जो 4 बड़े मुतालबे थे, सबसे बड़ा मुतालबा तो ये था कि अफ़गान तालिबान की हुकूमत से ये मुतालबा किया गया था कि वो फ़िलफ़ौर इस वाक़े की तहकीकात करें और जो अफ़गानिस्तान की सरज़मीन पाकिस्तान के ख़िलाफ़ हुई है, जो भी उसमें लोग मुलव्विस हैं उनके ख़िलाफ़ कार्रवाई करें। और इम्पॉर्टेंटली पाकिस्तान ने ये कहा था क्योंकि इस हमले की जो ज़िम्मेदारी है वो कबूल की है हाफिज़ गुल बहादुर ग्रुप ने, तो पाकिस्तान ने ये मुतालबा किया था कि हाफिज़ गुल बहादुर के ख़िलाफ़ कार्रवाई की जाए या हाफिज़ गुल बहादुर जो हैं उनको पाकिस्तान के हवाले किया जाए। लेकिन ज़ाहिर है कि अफ़गान तालिबान उनकी जो पब्लिक पोजीशन हमेशा से रही है कि ये जो दहशतगर्दी के वाक़यात पाकिस्तान में हो रहे हैं, इसमें उनका कोई हाथ नहीं है और ना ही जो कलअदम तहरीक तालिबान पाकिस्तान हो या जो दूसरे पाकिस्तान मुखालिफ दहशतगर्द ग्रोह हैं, उनके कोई ठिकाने अफ़गानिस्तान की सरज़मीन पर नहीं है। दो कि जो पाकिस्तान का मानना है कि ऐसे शवाहिद अफ़गान तालिबान हुकूमत के साथ माजी में भी शेयर किए जाते रहे हैं जिसमें ये वाज़ेह है कि ये सरहद पार से इस तरह के जो दहशतगर्द हैं वो ऑपरेट कर रहे हैं। अब जहाँ तक हाफिज़ गुल बहादुर ग्रुप का ताल्लुक़ है या हाफिज़ गुल बहादुर, अगर मैं अगेन ये कह रहा हूँ कि अगर इस खबर की तस्दीक होती है तो यकीनी तौर पर एक बहुत बड़ा ये आप कह सकते हैं कि पाकिस्तान की कामयाबी होगी, क्योंकि आईईडी ब्लास्ट में कह रहे हैं कि ये जो हलाकत हुई है हाफिज़ गुल बहादुर की, अगेन ये इत्तलात है, इसकी भी तस्दीक नहीं हुई। ये क्यों इम्पोर्टेंट है पाकिस्तान के लिए? एक तो मैंने अभी जैसे आपको ज़िक्र किया कि 26 नवंबर के वाक़े में हाफिज़ गुल बहादुर जो ग्रुप है उसने ज़िम्मेदारी कबूल की थी उस खुदकुश हमले की। दूसरा जो हाफिज़ गुल बहादुर है इसका बड़ा क्लोज़ एक
لنک رہا ہے جو حقانی نیٹ ورک ہے اسی طرح القاعدہ کے ساتھ. اور انٹرسٹنگلی حافظ گل بہادر کسی زمانے میں اس ملیٹنٹ گروپ کی سربراہی کرتا تھا جس کے بارے میں سمجھا جاتا تھا کہ وہ پرو پاکستان ہے. 2006 میں پاکستان نے حافظ گل بہادر کے ساتھ ایک امن جو پیس ڈیل ہے وہ بھی کی تھی. اور بنیادی طور پر حافظ گل بہادر جو ہے شمالی وزیرستان کا علاقہ ہے دتہ خیل، یہ وہاں کا رہنے والا ہے. اور جو آپ کو یاد ہوگا کہ جو شمالی وزیرستان ہے یا نارتھ وزیرستان ہے اور دتہ خیل کا بھی جو علاقہ ہے یہ ایک زمانے میں گڑھ سمجھا جاتا تھا، خاص کر کے حقانی نیٹ ورک اور ایون جو القاعدہ کے جو دہشت گرد تھے وہاں پہ تھے. اور اگر آپ امریکی ڈرون حملوں کی اگر بات کریں جو پاکستان کے سابقہ قبائلی علاقوں میں ہوتے رہے تو اس میں جو دتہ خیل کا علاقہ تھا وہ خاص کر کے وہ پرائم ٹارگٹ تھا، کیونکہ یہاں پر حقانی نیٹ ورک، القاعدہ اور جو باقی جو دہشت گرد گروہ ہیں ان کے لوگ یہاں پر موجود رہتے تھے. جو ٹرننگ پوائنٹ تھا یا یوں کہیے کہ جو حافظ گل بہادر جو پاکستان کے خلاف ہوا، ایک جو اکاؤنٹ ہے وہ یہ بتاتا ہے کہ جب دسمبر 2014 میں پشاور میں آرمی پبلک سکول والا وہ قتل عام ہوا تو اس کے بعد پاکستان نے ایک فیصلہ کن کارروائی کرنے کا فیصلہ کیا تمام دہشت گرد گروہوں کے خلاف. تو جب پاکستان نے باقاعدہ طور پر ایک فل سکیل آپریشن لانچ کیا سابقہ قبائلی علاقوں میں تو اس وقت یہ جو حافظ گل بہادر اور اس سے جڑے جو دوسرے دہشت گرد ہیں وہ پاکستان کے مخالف ہو گئے. اور پاکستان نے جب شمالی وزیرستان میں بھی آپریشن کا آغاز کیا فوجی تو اس کے بعد حقانی نیٹ ورک ہو یا پھر یہ جو حافظ گل بہادر یا اسے کے ساتھ جو بھی جو ملیٹنٹس تھے یہ ری لوکیٹ ہو گئے اور افغانستان کے علاقے خوست میں چلے گئے. اور وہاں پر پھر یہ کہتے ہیں کہ ان کا کیونکہ اس سے پہلے تو یہ ٹی ٹی پی کی جو سرگرمیاں تھیں حافظ گل بہادر اس کے خلاف تھے اور یہ پرو پاکستان تھے، لیکن جب پاکستان نے ملٹری آپریشن کا آغاز کیا باقاعدہ طور پر تو پھر یہ جو حافظ گل بہادر گروپ ہے یہ ٹی ٹی پی کے ساتھ بھی اس نے کلوزلی وہاں پہ کام کرنا شروع کیا. لیکن ابھی بھی وہ ٹی ٹی پی سے ہٹ کر دو کہ یہ ایک دوسرے کو کمپلیمنٹ ضرور کرتے رہے ہیں، لیکن حافظ گل بہادر جو ہے وہ اپنی جو گروپ اس نے اپنی ایک سیپریٹ جو آئیڈینٹی ہے اس کو برقرار رکھا ہے. تو اب ظاہر ہے کہ انتظار ہے اس حوالے سے کہ کیا سرکاری سطح پر کوئی اس کی تصدیق ہوتی ہے، کیا پاکستانی حکام ہیں ان کے پاس کوئی اس حوالے سے اطلاع ہے کہ واقعی حافظ گل بہادر کے اوپر کوئی حملہ ہوا ہے اور وہ اس حملے میں وہ مارا گیا ہے. اس کے لیے ہمیں تھوڑا انتظار کرنا پڑے گا. بٹ اگر اگین یہ واقعی اس طرح کا کوئی حملہ ہوا ہے اور اس میں حافظ گل بہادر اپنے 4 ساتھیوں سمیت مارا گیا ہے تو یہ اس لیے حیران کن نہیں ہوگی بات، کیونکہ پاکستان کئی عرصے سے اب یہ آپ کہہ سکتے ہیں کہ خبردار کر رہا ہے افغان طالبان کی حکومت کو کہ پاکستان ہر صورت میں جو اپنی جو سلامتی ہے اس کا تحفظ کرے گا. کل ہی جو کور کمانڈرز کی کانفرنس ہوئی اس میں اگین اس کے اوپر کنسرن شو کیا گیا کہ جو افغانستان میں جو ٹی ٹی پی ہے اور جو باقی پاکستان مخالف دہشت گرد گروہ ہیں جس طریقے سے آپریٹ کر رہے ہیں، جس طریقے سے ان کے پاس جدید اسلحہ ہے اس وقت، وہ پاکستان کے لیے ایک بہت بڑا پوائنٹ آف کنسرن ہے. بٹ ایٹ دا سیم ٹائم اس کور کمانڈرز کانفرنس میں یہ بھی کہا گیا کہ پاکستان ہر صورت جو بھی دہشت گردی کے واقعات میں لوگ پاکستان میں ملوث ہیں، وہ شاید یہ کالعدم تحریک طالبان پاکستان ہو، ان کے فیسیلیٹیٹر ہوں یا سہولت کار ہوں، ان کے خلاف پاکستان ڈیفینیٹلی ایک کارروائی کرے گا. تو دیکھتے ہیں کہ یہ جو خبر ہے کس حد تک درست ہے، اور اگر اس کی کوئی کنفرمیشن ہوتی ہے یا ادروائز تو میں ڈیفینیٹلی آپ کو اپڈیٹ کرتا رہوں گا. آج کے وی لاگ سے اتنا ہی، مجھے اجازت دیجیے. اللہ حافظ.